पाकिस्तानियों अस्सलाम वालेकुम। मैं आपकी खिदमत में MS अराई सलाम अर्ज़ करता हूँ और उम्मीद है आप लोग खैरियत से होंगे, मैं खैरियत से हूँ। आप लोग अपना ख्याल रखें, क्योंकि अपना ख्याल इंसान खुद ही सबसे बेहतर रख सकता है बनिस्बत दूसरे घर वालों के। तो असल मुद्दा ये है कि इससे कबल वीडियो के अंदर मैंने आपको बताया था, मैं बतौर सिटीज़न सीनियर सिटीज़न होने के नाते इससे वाकिफ़ हूँ। हमारे यंगस्टर्स को नहीं पता कि इस दुनिया में पहले दो सुपर पावर होते थे, अमेरिका और रशिया। तो रशिया जो सेकंड सुपर पावर था, उसको ढाने में पाकिस्तान का एक बहुत अहम किरदार था। पाकिस्तान ने अफ़गानिस्तान को, मैंने आपको अर्ज़ किया था कि अफ़गानिस्तान को रशिया का कब्रिस्तान बना दिया। गो के मैंने एडमिट किया था कि अमेरिका ने फाइनेंशियल सपोर्ट की, हथियार दिए, सब कुछ, और अफ़गान मुजाहिदीन भी लड़े, लेकिन पाकिस्तानी फ़ौज का एक बहुत रोल था और जहाद का ऐलान हुआ था। हमारे पाकिस्तानी और कई ममालिक से मुजाहिदीन भी आए थे जिन्होंने अफ़गान जहाद में हिस्सा लिया था, और सबसे नुमाया किरदार इसमें हमारी पाक आर्मी का था, पाक आर्मी का, जिसके लिए मैं कहता हूँ हर वीडियो में आपको कि पाकिस्तान जिंदाबाद, पाक आर्मी जिंदाबाद। और आप भी यही कहते हैं कि पाकिस्तान जिंदाबाद, पाक आर्मी जिंदाबाद, क्योंकि आर्मी है तो हम हैं, आर्मी नहीं है तो हमारी सरहदें खुली हैं, हम भी नहीं हैं, हमारा मुल्क भी नहीं है, हम गुलामी के अंधेरों में धकेल दिए जाएंगे और आज़ादी जैसी नेमत से महरूम हो जाएंगे। आज़ादी कितनी बड़ी नेमत है ये उन मुसलमानों से पूछो जो इंडिया में रहते हैं। एक मुसलमान शख्स को इंतहा पसंद हिंदुओं ने सिर्फ इस बिना पर कत्ल कर दिया कि उनको शक था कि इसने गाय का गोश्त खाया है। उसके कत्ल के बाद जब उसका पोस्टमार्टम किया गया तो पोस्टमार्टम में रिपोर्ट आई कि उसने बकरे का गोश्त खाया है। तो वो जानते हैं इंडियन मुस्लिम कि आज़ादी कितनी बड़ी नेमत है, समझे। तो हम लोग जो है इस वक्त बात कर रहे थे अफगान की। तो रशिया जैसे सुपर पावर को पाकिस्तान ने ढाया और रशिया के कई टुकड़े करे, कई रियासतें वजूद में आईं। आज अच्छा, मेरी वीडियो के चंद दिन बाद पता चला कि अफगानिस्तान में पाकिस्तान पे हमला कर दिया है, और ये बयानात दिए उनके मिनिस्टर ने इंडिया के अंदर जाकर कि हम रशिया जैसे सुपर पावर से नहीं डरे, हम अमेरिका जैसे सुपर पावर से नहीं डरे। तो पाकिस्तान क्या चीज़ है? वो लोग ये भूल गए कि उनके पीछे पाकिस्तान था। रशिया को तोड़ने में, रशिया को शिकस्त देने में, रशिया को ढाने में पाकिस्तान था। हमारी अफवाह शलवार कमीज पहनकर लड़ी और इनका साथ दिया। आज ये हमारे एहसानात का ये सिला दे रहे हैं। 40 साल इनकी खिदमत की, 40 साल 40 ईयर्स इनकी जो 2 जनरेशन पैदा हो गई पाकिस्तान में। इनको हमने खाने को दिया, पहनने को दिया, रहने को दिया, छत दी, जमीन दी, यहाँ कारोबार किया इन्होंने, मजदूरी की, क्या नहीं किया। इन लोगों ने यहाँ अपने NIC बनवा लिए पाकिस्तानी, इन्होंने पाकिस्तानी पासपोर्ट बनवा लिए, और इसके अलावा हर चीज़ से इनको नवाजा। आज ये कहते हैं कि पाकिस्तान क्या चीज़ है। तो आपको पता है, आप लोग जानते हैं कि अभी पिछले दिनों किसी रशियन रिस्पॉन्सिबल बंदे से पूछा गया कि जो रशिया की शिकस्त थी उसकी वजूहात क्या थी, रीजंस क्या थे, तो उन्होंने कहा पाकिस्तान। इसी तरह एक अमरीकी रिस्पॉन्सिबल बंदे से पूछा गया कि आपकी जो अफगानिस्तान में शिकस्त हुई, जो आप लोग निकले, तो क्या वजूहात थी, उन्होंने कहा पाकिस्तान। अमेरिका एडमिट करता है पाकिस्तान की वजह से हम निकले, रशिया एडमिट करता है हमारी शिकस्त हुई क्योंकि हमने रशिया को दुश्मन बनकर लड़े, दुश्मन बनकर लड़े। अमेरिका के गो के हम उसके हलीफ थे, उसके दोस्त थे, उसके साथ थे, लेकिन दोस्त बनकर हमने उसका साथ ना दिया। हमने अपने मुस्लिम भाइयों का साथ दिया, अफगान मुजाहिदीन का साथ दिया। आज ये इंडिया के कहने में, सेहूनी कुव्वतों के कहने में, जो कि यहूद और नसारा और हिंदू हमारे खुले दुश्मन हैं, क्या समझे, उनके कहने में आकर ये अपने मोहसिनों के जनाब पीठ में छुरा घोंप रहे हैं। खुदा का खौफ करो, शर्म करो, शर्म करो, हकीकत को पहचानो। अल्हम्दुलिल्लाह तुम कलमा गो हो, मुसलमान हो, मुसलमान हो, तुम भूल गए अपने मोहसिनों को।
محسنوں کو بھول گیا کہ تمہارے محسنوں نے تمہارے لیے کیا نہیں کیا. دوسری طرف اب آ جائیے اپنی جوانی میں باہر چند باہر ممالک جانے کا اتفاق ہوا تو وہاں میری کئی کشمیریوں سے ملاقات ہوئی. تو جو کشمیری پاکستانی پاسپورٹ پر باہر ممالک جاتے تھے تو ان سے جب پوچھا جاتا تھا، میں پوچھتا تھا یا دوسرے لوگ پوچھتے تھے کہ آپ کہاں سے آئیں، تو وہ کہتے تھے ہم کشمیر سے آئیں. اب آپ بتائیے کہ پاکستانی پاسپورٹ ان کے ہاتھ میں ہے، پاکستانی پاسپورٹ پر گئے ہیں، جب سے ہم آزاد ہوئے ہیں ہم کشمیر کی جنگ لڑ رہے ہیں ہر فارم پر، اخلاقی طور پہ، مالی طور پہ اور فوجی طور پر، اور اقوام متحدہ میں پتہ نہیں کہاں کہاں ہر جگہ ہم کشمیر کی بقا کی جنگ لڑ رہے ہیں. اور ہم نے کشمیر کے لیے کہا ہے کہ ہماری شہرک سے نزدیک ہے. اب بتائیے جس کشمیر کے لیے ہم نے اپنی آزادی کو خطرے میں ڈال دیا، اپنے جان و مال کو خطرے میں ڈال دیا، وہ ہم سے مخلص نہیں ہے. کیا سمجھے؟ وہ چاہتے ہیں انڈیپینڈنٹ کشمیر بنانا. وہ اگر انڈیا کے ساتھ نہیں رہنا چاہتے تو پاکستان کے ساتھ بھی نہیں رہنا چاہتے. وہ انڈیپینڈنٹ کشمیر ہو سکتا ہے فیوچر کے اندر، بلکہ ہماری دعا ہے اللہ کرے وہ کشمیر آزاد ہو جائے، تو ہماری نیک تمنا ہے ان کے ساتھ کہ امریکہ کی ہیلپ سے وہ انڈیپینڈنٹ کشمیر بنانے میں کامیاب ہو جائیں گے. اور امریکہ اور ڈالرز کی بارش کر دے گا، جو اس کا طریقہ واردات ہے. کسی نئی کنٹری کے آزاد ہوتے ہی وہ ڈالرز کی بارش کر دیتا ہے، اس کی ڈیولپمنٹ کے کام ہوں گے، اس کو بنایا جائے گا. پھر امریکہ اپنے فوجی اڈے قائم کرے گا کشمیر کی وادیوں میں تاکہ وہ جنوبی ایشیا کو کنٹرول کر سکیں، چین کو ٹارگٹ کر سکیں، رشیا کو ٹارگٹ کر سکیں، ایران، پاکستان، انڈیا سب. تو ایسا نہیں ہو کل یہ کشمیری بھی ہم سے یہی کہیں کہ پاکستان نے ہمارے لیے کچھ نہیں کیا. سوچنے کی بات ہے، غور کرنے کی بات ہے. ہماری پاک افواج تو ہر مشکل مرحلے میں ہمارے ساتھ ہے اور انشاءاللہ تا قیامت رہے گی، کیونکہ یہ آنے والا دور اب فتنوں کا دور ہے، جنگوں کا دور ہے. اگر فوج اچھی نہیں ہوگی تو ہم کچھ بھی نہیں کر سکتے. اب آپ دیکھیں ہماری جو تاریخ بتا رہی ہے، احادیث بتا رہی ہیں، قرآن پاک بتا رہا ہے کہ یہ جنگوں کا دور ہے، فتنوں کا دور ہے. ان کا مقابلہ کرنے کے لیے ہمیں چاہیے ہماری سب سے مضبوط فیڈریشن جو ہے پاک آرمی، اس کو مضبوط کریں اور پاکستان کو مضبوط کریں. پھر آخر میں ایک میسیج آپ کے لیے اور ہے کہ مل جل کر رہیں، مسلم پاکستانی بن کر رہیں، فرقوں میں نہ بٹیں، مسلکوں میں نہ بٹیں، قومیتوں میں نہ بٹیں، علاقوں میں نہ بٹیں اور اپنے عقائد پہ قائم رہیں. میں یہ کہتا ہوں کہ آپ اپنے عقائد، اپنے مسلک پہ پرفیکٹ رہیں، اچھے ہیں ماشاءاللہ آپ کے سب کے عقائد، میں سب کا احترام و عزت کرتا ہوں. آپ اس کو قائم رہیں، اپنے مسلک کو چھوڑیں نہیں، کسی لیے اور کے مسلک کو چھیڑیں نہیں. کیا سمجھے؟ آپ سے کوئی پوچھے تو آپ کون ہیں تو آپ کہیں مسلم ہیں، پاکستانی ہیں. پاکستان زندہ باد، پاک افواج زندہ باد.